अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका दोस्त सज्जाद चौधरी, लीगल एडवाइज़र, LLM इंटरनेशनल लॉ लीगल एक्सपर्ट। आज का हमारा टॉपिक है को शेयरर मुश्तरका खाता। जहां पे प्रॉपर्टी मुश्तरका होती है वहां पे कुछ मसाइल अराइज़ होते हैं, वहां पे कुछ प्रॉब्लम्स फेस होते हैं। तो मेरी ये कोशिश है कि आज उन सारे प्रॉब्लम्स का हम अहाता करें। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल, जब हम मुश्तरका खाता या को शेयरर की बात करते हैं तो उसमें दो तरह की ओनरशिप जो है ना वो सामने आती है। एक है विरासती ओनरशिप, जो इनहेरेंट प्रॉपर्टी है, जो कि वालिदैन की तरफ से, आबा अजदाद की तरफ से औलाद को ट्रांसफ़र होती है। वो भी मुश्तरका वारिस हो सकते हैं किसी एक जगह के। तो पहली कंडीशन तो ये है। दूसरी कंडीशन ये है कि एक ऐसी मुश्तरका जायदाद जिसमें दो दोस्त, दो भाई, दो फ्रेंड्स, दो बिज़नेस पार्टनर्स या दो मुख्तलिफ लोग एक ही जगह पे मुश्तरका हिस्सेदार हैं। ठीक है, ये इमूवेबल प्रॉपर्टी की बात हो रही है। अच्छा, अब इसमें प्रॉब्लम्स क्या क्या राइज़ हो सकते हैं, एक तो हम उनका अहाता करेंगे। एक हम ये देखेंगे कि जो विरासती प्रॉपर्टी है, अगर इसमें डिस्प्यूट अराइज़ होता है तो हम इसको किस तरीके से सेटल डाउन कर सकते हैं। ठीक है जी। और अगर विरासती प्रॉपर्टी के अलावा को शेयरर प्रॉपर्टी है तो हम उसको किस तरीके से सेटल डाउन कर सकते हैं। चलें, सबसे पहले इस वीडियो को मैं 3 हिस्सों में डिवाइड करता हूँ। सबसे पहले हम विरासती प्रॉपर्टी की बात करेंगे। ठीक है, उसमें अगर कोई को शेयरर है तो उसका क्या तरीक़ाकार है। फिर जो विरासती प्रॉपर्टी के अलावा है उसका क्या तरीक़ाकार है। फिर उसके अलावा जो इसमें मुख्तलिफ़ किस्म के लीगल लिटिगेशंस जिन चीज़ों में आ सकती है उसका क्या तरीक़ाकार है, वो क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे। अच्छा, सबसे पहले जो विरासती प्रॉपर्टी है। अच्छा, विरासती प्रॉपर्टी में एक चीज़ देखें। फ़र्ज़ करें एक जायदाद है जिसमें बेटे बेटियां सारे हिस्सेदार हैं। अगर उनमें कोई डिस्प्यूट अराइज़ हो जाता है, जगह की तकसीम का मैटर आ जाता है, कोई कहता है कि मैंने ये हिस्सा लेना है, ये रोड के पास है, ये कमर्शियल है, ये नॉन कमर्शियल है, अगर उनमें डिस्प्यूट आ जाता है, ठीक है, तो वो फिर तकसीम का एक दावा जो है ना वो कोर्ट में उस पे जो है ना वो किया जाएगा। तो वो कोर्ट फिर डिसाइड करेगी कि तकसीम का जो है ना वो तरीक़ाकार क्या होगा। ठीक है जी। एक तो ये थोड़ा सा मतलब कि एक इस तरीके से हम इस चीज़ को देख सकते हैं। ठीक है जी। अब इसमें ये है कि फ़र्ज़ करें अगर कोर्ट ये मुनासिब समझती है कि ये तकसीम इसकी इस तरीके से ज़्यादा अच्छी पॉसिबल है, या इसका ये वे आउट किया जा सकता है कि इस जायदाद को बेच के, ठीक है, इस जायदाद को बेच के तो इसकी मुनासिब जो है ना जो अमाउंट आएगी तो वो तमाम शरीक खातादारों में डिवाइड कर दी जाएगी। तो मेरा ख़्याल है कि फिर वो इस चीज़ को प्रेफर करेंगे। ठीक है जी। तो कोर्ट वो जायदाद अपने कब्ज़े में ले लेगी और फिर उस जायदाद का ऑक्शन किया जाएगा और ऑक्शन की बेस पे जो है ना वो फिर जायदाद जो है वो आगे मतलब कि हिस्सेदारान में डिवाइड हो जाएगी। तो ये एक जो विरासती जायदाद है उसका तरीक़ाकार है। अब एक उसका दूसरा तरीक़ाकार है। अच्छा, इसमें जो विरासती जायदाद का ट्रांसफ़र का या इंतकाल का तरीका है उसकी एक मुकम्मल वीडियो अराज़ी सेंटर के थ्रू और नॉर्मल जो है ना मैनुअल जो हमारा सिस्टम है पटवार खाना उसके थ्रू जो है वो मैंने पहले ऑलरेडी डाल दी हैं। वो मुंतकिली का जो नॉर्मल मुंतकिली का तरीक़ाकार है वो उस पर आप देख सकते हैं। ये वो है कि एक मुश्तरका खाता है बट उसमें डिस्प्यूट अराइज़ हो जाता है तो फिर कोर्ट उसका ऑक्शन करेगी और ऑक्शन करने के बाद उसकी सेल आउट करके तो जो उसकी रकम है वो डिवाइड कर देगी सारे हिस्सेदारान में। लेकिन उससे पहले अगर कोई हिस्सेदारान आपस में कोई एक्सचेंज करना चाहते हैं, एक दूसरे को देना चाहते हैं या उसमें कोई अपनी मर्ज़ी से तकसीम कर सकते हैं तो वो कर सकते हैं, उसमें मसला नहीं है। लेकिन ये डिस्प्यूट की सूरत में ये है कि ये जो है ना एक समझें कि लेटर ऑफ गारंटी टाइप जो है ना ये एक चीज़ हो जाती है। तो ये ऑक्शन जो है ना ऑक्शन, इसमें ऑक्शन का ही ऑप्शन रह जाता है। अब दूसरी चीज़ है मुश्तरका जो खाते में लोग हैं अदर दैन इनहेरेंट प्रॉपर्टी।
تو سیم رول ان پہ بھی اسی طرح لاگو ہوتا ہے کہ اگر وہ ان کے ڈسپیوٹ آپس میں رائز ہوتے ہیں اور وہ سیٹل ڈاؤن نہیں ہوتے، ایک دوسرے کے ساتھ نہیں کر سکتے، تو وہ کورٹ میں جائے گا، تقسیم کا دعویٰ ہوگا. اس دعوے کی الٹیمیٹلی جو ایٹ دا اینڈ آف دا پارٹ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کورٹ آکشن کا آرڈر کر سکتی ہے اور سیل آؤٹ کر کے تو ان میں مشترکہ طور پہ وہ تقسیم کر دی جائے. اچھا، یہ تو ایک دو سمپل طریقے ہیں جو میں نے آپ کو بتا دی. اب اس میں کوئی کویشچنس کیا رائز ہو سکتا ہے؟ کویشچن یہ رائز ہو سکتا ہے کہ کیا جو مشترکہ دعوے دار ہیں وہ جو ہے اسٹے کا دعویٰ کر سکتے ہیں؟ تو اسٹے کا دعویٰ بظاہر تو نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے، وہ اس طرح کا نہیں ہو سکتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر تو کوئی ایسا ہے کہ کوئی وہ کہتے ہیں نا سینہ زوری سے کوئی بالجبر کوئی آپ کی جائیداد پہ قبضہ کر رہا ہے، آپ کے حصے پہ قبضہ کر رہا ہے، آپ کا رائٹ جو ہے نا وہ سلب ہو رہا ہے، تو اس پہ تو پھر آپ جو ہے نا وہ جا سکتے ہیں حکم امتناعی کے آرڈرز لینے پہ. اس کے لیے آپ جو ہے نا کورٹ سے رجوع کر سکتے ہیں، ادروائز آپ نہیں کر سکتے. دوسرا یہ کہ فرض کریں مشترکہ کھاتے میں کسی نے کوئی کنسٹرکشن کر لی، لیکن وہ کنسٹرکشن کرنے کے بعد کنسٹرکشن ہو گئی اور جو مشترکہ کھاتا ہے کسی نے کوئی اعتراض نہیں کیا، اور کافی سالوں کے بعد ایک بندہ اعتراض لے کے آ گیا کہ بھائی اس کی وجہ سے میرا رائٹ متاثر ہوتا ہے، مشترکہ کھاتے میں اس نے کنسٹرکشن کر لی ہے، تو کورٹ اس کو کنسیڈر نہیں کرے گی. وہ تو یہی کہے گی کہ بھائی پہلے جب ٹائم تھا اس وقت آپ کیوں نہیں آئے، ٹھیک ہے. اب ایک اور اس میں کویشچن یہ آتا ہے کہ کیا مشترکہ کھاتا کی جگہ جو اس کے اپنے نام پہ ہے، جو اپنا اس کا حصہ ہے، وہ سیل پرچیز ہو سکتا ہے؟ وہ بالکل سیل پرچیز ہو سکتا ہے، وہ دیا جا سکتا ہے بشرطے کہ اس میں کوئی ڈسپیوٹ رائز ہونے کا خطرہ نہ ہو، ٹھیک ہے. اگر ایسا ہو تو کورٹ میں پھر تقسیم کا دعویٰ کیا جائے گا اور وہ کورٹ پھر جائیداد کو تقسیم کرے گی. مجاز ہوگی تو پھر اس کے بعد جو ہے نا اس کی سیل پرچیز ہوگی. لیکن جہاں ایسے کوئی امکان نہیں ہے یا ایسی کوئی چیز نہیں ہے تو وہاں پہ ایسا کوئی مذائقہ نہیں ہے کہ اس کی سیل پرچیز ایکسچینج سب پاسبل ہے. تو امید ہے حکم امتناعی بھی اس میں ہو گیا، ایک کنسٹرکشن بھی ہو گئی، اس میں ایکسچینج سیل پرچیز بھی ہو گئی، تو یہ ساری چیزیں اس میں کور ہو گئیں، اور پھر ایک آکشن کا میٹر بھی ہو گیا. تو مشترکہ جو جائیداد ہیں اس میں یہی تقریباً اسی طرح کے ملتے جلتے پہلو ہوتے ہیں. تو میں نے ایک اوور ویو آپ کو دیا ہے اور مشترکہ کھاتا، مشترکہ جائیداد کو میں نے کور کرنے کی کوشش کی ہے. امید ہے ویورز آپ کو میرے ٹاپک سے مستفید ہوں گے. مزید کوئی لیگل ویڈیوز دیکھنے کے لیے اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کا کسی ٹاپک پہ آپ کو انفارمیشن چاہیے تو وہ کمنٹس میں جا کے مجھے ٹاپک لکھیں، میں انشاءاللہ اس پہ ویڈیو بناؤں گا. میرے چینل اگر ویڈیو اچھی لگے تو پلیز سبسکرائب کر دیں، نہیں تو دعا کر دیں. تھینک یو، بہت شکریہ. آپ اتنا ٹائم نکال کے، اتنا قیمتی ٹائم نکال کے میری ویڈیوز دیکھتے ہیں، اور آپ جب دیکھتے ہیں تو بس یہی میرے لیے ایک حوصلہ افزائی ہوتی ہے. جزاک اللہ، گاڈ بلیس یو، ہیو اے نائس ٹائم. اللہ حافظ، ٹیک کیئر، بائے بائے.